हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ, और जनाब आपकी सबसे मोस्ट वांटेड, सबसे मोस्ट फेवरेट आपकी रीडिंग मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स। मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स, क्या मैसेज और क्या गाइडेंस यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए आ रही है फॉर दिस मंथ पर्टिकुलरली। और ये टाइमलेस होगी, जनरल होगी, कलेक्टिव होगी। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। मैसेज आपने वही लेना है जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब आपने अपने ऊपर इम्पोज नहीं करने, और इनकी बेसिस पर आपने कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं बनाना। आपने अपनी प्राइवेट रीडिंग करवानी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ ही में सेकंड चैनल का लिंक भी मौजूद है। कल मैंने वहाँ पर एक रीडिंग अपलोड की थी और आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर पे मैंने वहाँ पर रीडिंग अपलोड की है। एंड आई फेल टू अंडरस्टैंड कि यहाँ पर डिफरेंट टॉपिक्स की रीडिंग करो तो लोगों को करंट एनर्जीज़ चाहिए होती हैं, वहाँ पर करंट एनर्जीज़ और लव रीडिंग्स करो तो वहाँ पर आ जाता है कि आप एक ही तरह की रीडिंग करती हैं। बहरहाल लोग किसी भी हाल में खुश नहीं हैं, क्योंकि फ्री चीज़ मिल रही है तो फिर ज़ाहिर सी बात है वहाँ पर कमेंट किया जाए जहाँ उनके पैसे लग रहे हो, तो बात समझ में भी आती है। फॉरगेट इट। देखते हैं जनाब के मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स इस मंथ के लिए। आपके लिए क्या मैसेज है, यूनिवर्स आपको क्या गाइड करना चाह रही है। मैं हमेशा मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स को रीड करने से पहले ही बता देती हूँ कि इस साल की थीम भी, वैसे भी जब मैंने 2025 की रीडिंग की थी तो उसकी थीम निकली थी मेडिटेशन एंड इंट्यूशन। तो पूरे साल अब आप देख लीजिए, 9th मंथ स्टार्ट हो गया, सितंबर कितनी स्पीड से जो है वो गुजरा है। और मोस्टली कभी कभार जब कभी भी मैंने कुछ मंथ्स में मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स किए हैं तो वही मैसेज रिपीट भी हुआ है। तो इसका मतलब ये पूरा साल जो है ना आपको मेडिटेट करने का और अपनी इंट्यूशंस पे फोकस करने का वैसे भी है। और इन दोनों चीज़ों पे अगर आप फोकस करें तो ज़िंदगी आधी से ज़्यादा सेटल हो जाती है। देखते हैं जनाब के व्हाट इज़ द मैसेज फ्रॉम द यूनिवर्स। मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स। Messages from the universe. Kindred spirits, spirit companions, guides, comfort. सबसे इम्पॉर्टेंट बात नंबर 23 है। अगर आप बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल चीज़ों पर डिपेंड करने लगे हैं, उनको कट कीजिए। आर्टिफिशियल चीज़ें यानी कि प्रिजर्व फूड, कॉस्मेटिक्स और क्लोथिंग भी ऐसी जो कि आर्टिफिशियल फैब्रिक या थ्रेड से बनी हुई हो, वीविंग उसकी। यू नीड टू, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप नेचर से बहुत ज़्यादा क्लोज़ हो जाएं। कुछ दिनों से मैं रीडिंग्स जब से कर रही हूँ, आपकी स्पिरिचुअलिटी के बहुत ज़्यादा साइंस नज़र आ रहे हैं। शायद आपको ख्वाब बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं जिसमें आप बहुत अनयूजुअल से विजन्स देख रहे हैं। आपकी इनसाइट्स आपको बहुत ज़्यादा रियलिटी चेक और कॉल्स दे रही है। आप अपनी सोल की सेटिस्फैक्शन के लिए आपको बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। वो काम जो आपको, आपकी रूह को जिससे सुकून मिले, आपके दिल को इत्मीनान हो कि मैंने ये जो काम किया है ना, इससे खाली मुझको ही नहीं, मेरी आखिरत वाली भी मामला जो ना संवरने वाला है। स्पिरिट कंपेनियंस। दूसरी चीज़, आपको अपनी हीलिंग पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत देने की ज़रूरत है। हीलिंग पर बहुत ज़्यादा फोकस करें। माइक्रो मैनेजमेंट को अवॉइड करें। जो चीज़ें बड़े लेवल पर आपको कहना चाहिए कि बिगर पिक्चर जिसको कहते हैं, बिगर पिक्चर पे जो आपको चीज़ें सपोर्ट कर सकती हैं, आप उनको देखें। और ज़िंदगी के बहुत सारे मैटर्स को आपने अपने ऊपर हार्ड नहीं बनाना। इफ़ यू आर डूइंग समथिंग, डू इट विद इन द कैपेसिटी। कंफर्ट लिखा हुआ है ना, अपना सुकून ढूंढें, अपना आराम देखें, अपनी तबीयत देखें, अपनी सेहत देखें, एंड अपने आपके जो भी स्पिरिट गाइड्स हैं, आपकी जो भी रिलीजियस बिलीव्स हैं, आपको उनसे कनेक्ट करने की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
اگر میں اس کو بہت آسان لفظوں میں آپ کو کہوں کہ آپ کے لیے میسیج آف دا ڈے، میسیج آف دا فرام دا یونیورس، میسیج آف دا ڈے اتنا کرتی ہوں کہ عادت ہو گئی ہے. اس کا خلاصہ کیا ہے؟ آپ لوگوں کی کم سنیں، اپنی زیادہ کریں. آپ کو جس سے مل کے خوشی ہوتی ہے اس سے ملیں. آپ کو جس سے بات کر کے اچھا لگتا ہے اس سے بات کریں. آپ کا کمپینین اسپریچول ہے، فزیکل ہے، جو بھی ہے آپ اس کو ڈھونڈیں. کس کو پڑھ کے آپ کو اچھا لگتا ہے، کس طرح کے لٹریچر کو دیکھ کر آپ کو اچھا لگتا ہے، آپ کو کس طرح کی موویز پسند ہیں. اینی تھنگ وچ کین موٹیویٹ یور اسپرٹ اینڈ سول، گو فار اٹ. یہاں پر ابھی تک آپ کے لیے میسیجز فرام دا یونیورس میں تھیم جو ہے وہ آپ کی کینڈریڈ اسپرٹ، یعنی کہ آپ نے ان لوگوں سے اپنے آپ کو جڑنا ہے، وہ یہاں کے لوگ ہوں، وہ باہر کے لوگ ہوں، وہ اس دنیا سے جا چکے ہوں. اب یہ بڑی حیران کن بات ہوتی ہے، جو لوگ اس دنیا میں نہیں رہے ہم ان سے کیسے جڑیں. یو نیڈ ٹو ڈو سرٹن تھنگس جو وہ لوگ کرتے تھے. اگر آپ کے پیرنٹس حیات ہیں، آپ ان کی بہت اچھی ہیبٹس دیکھتے ہیں اور آپ ان ہیبٹس سے ان کے پاس بڑے فروٹفل ریزلٹس دیکھتے ہیں، تو آپ ان عادتوں کو اپنا لیں. آپ کے پیرنٹس حیات نہیں ہیں لیکن وہ اپنی کچھ عادتوں کی وجہ سے بہت سارے لوگوں میں مشہور تھے. آپ ان عادتوں کو کریں، ان کے لیے وہ صدقہ جاریہ بنے گا. ٹھیک ہے. اپنے جیسے لوگوں کو ڈھونڈیں. کنڈریڈ اسپرٹ، اپنی جیسی سولز کو، اپنے جیسے لوگ جو کہ، اور اس میں ہو سکتا ہے آپ کی اسپریچولیٹی بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے. ٹھیک ہے. میسیجز فرام دا یونیورس، لیٹ سی کیا میسیجز آ رہے ہیں. میسیجز فرام دا یونیورس. ٹرسٹ. دیکھیں یہاں پر بھی اس کی میڈیٹیشن کے ٹائم پر دیر از اے اسپرٹ گائیڈ. آپ ہیں، آپ کا مینٹور ہے، آپ کے مینٹور کے اوپر اس کا اسپرٹ گائیڈ ہے. اینڈ دین دیر از اے لائٹننگ. بہت یونیک کریچرز بیک گراؤنڈ میں ہیں. ہیلنگ کی بات یہاں پہ بھی ہے. اگر آپ کسی ریلیجس پریکٹس میں، کسی عالمہ کے کورس میں، کسی معلم کے کورس میں آپ کوئی ریلیجس ایم فل کر رہے ہیں، آپ اپنا ریلیجن پڑھ رہے ہیں اور آپ کو اس میں کوئی کچھ پریکٹسز ایسی کرنی ہیں جو آپ کو سپرسٹیشیس لگتی ہیں، تو اس بھروسے کے ساتھ کریں کہ یہ ایگزسٹ کرتی ہیں اور یہ ہو سکتی ہیں. یو نیڈ ٹو فائنڈ دا رائٹ پیپل فار اٹ. ٹھیک ہے. ہیلپ فل پیپل، میں نے ابھی کہا تھا یو نیڈ ٹو فائنڈ دا رائٹ پیپل، اور یہاں پر آ گیا ہیلپ فل پیپل. اور کینڈیڈ اسپرٹ سے آپ کو ویسے بھی ایسے لوگوں کو ہی تلاش کرنا ہے جو آپ کے مشن کو اور آپ کے ویژن کو سمجھیں، کجا کہ اس میں آبسٹیکلز لے کر آئیں، آپ کے لیے وہ سپورٹ سسٹم بنے. ٹھیک ہے. ود دس امیج آئی فیل بہت سارے لوگ سنگل پیرنٹ ہیں جو اسٹرگل کر رہے ہیں. سنگل پیرنٹ ہونا کوئی گناہ نہیں ہے، حالات کی وجہ سے انسان سنگل پیرنٹ بنتا ہے. جسٹ فائنڈ سپورٹیو پیپل. مے بی اگر آپ ایسے ہی لوگوں کے ساتھ اپنا گروپ سرکل بنا لیں گے، یہ ضرور ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ ان کے جب وہ سنگل پیرنٹنگ میں آتے ہیں تو وہ بہت برے حالات کی وجہ سے آتے ہیں، بٹ آپ کا دکھ سمجھا جا سکتا ہے. آپ ان کے شوز میں جا کے سوچ سکتے ہیں، وہ آپ کے شوز میں جا کر سوچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہیلپ فل پیپل کے آپ نے سراؤنڈیڈ رہنا ہے، وہ بات میں نے آپ کو پہلے بھی کہی. آپ جو بھی پریکٹسز کر رہے ہیں، جو بھی ڈیسیجنز لے رہے ہیں، اس پہ بھروسہ کریں کہ وہ کامیاب ہوں گے. اینڈ فائنڈ دا رائٹ پیپل فار یور سیلف. ٹھیک ہے. میسیجز فرام دا یونیورس. میسیجز فرام دا یونیورس. لیٹس سی. بہت ہی مبارک دن ہے آج. میں نے سوچ کے رکھا ہوا تھا کہ میں 12 ربیع الاول پہ ہی میسیجز فرام دا یونیورس کروں گی. میری طرف سے سب کو 12 ربیع الاول بہت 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 مبارک. اور بہت صدقات دیجیے، عبادتیں کیجیے، تسبیحات پڑھیے، خوش رہیے. آج ہمارے پیارے نبی رحمت للعالمین، جو کہ پورے عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے تھے، ان کی ولادت کے دن ہیں. ٹھیک ہے. ہم ہسٹری کو تو کلیم نہیں کر سکتے، بٹ دس از دا منتھ. چلیے جناب. میسیجز فرام دا یونیورس. میسیجز فرام دا یونیورس. میسیجز فرام دا یونیورس. قمر، مون، ٹرسٹ کی بات آ گئی. قمر، کنفیوژن، 2 آف سورڈس.
pathways, मुर्शिदा, हाई प्रीस्टेस, देखिए यहाँ पे भी वो मेडिटेट कर रही है. alchemy, alchemist, the magician. Six of stars, very beautiful, very nice. इतना सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स पे. सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आपके 3 मेजर आर्कानाज हैं. इसका मतलब आपके स्पिरिट गाइड्स, आपके एंजल्स वैसे भी आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं और आपको स्पेशली गाइड कर रहे हैं. आप एक एज पे पहुंचे हुए हैं, जिस एज पर बस आपने एक कदम आगे बढ़ाना है. आपने एक कदम आगे बढ़ाया और वो जिस कदम को बढ़ाने में आपको इनसिक्योरिटी हो रही है ना, शायद आप अकेले हो जाने से डरते हैं, क्योंकि मुर्शिदा यानी कि हाई प्रीस्टेस जो है वो तन्हाई का कार्ड है, अकेले हो जाने का कार्ड है. लेकिन ऐसी तन्हाई जिसमें इंसान अपनी रूह पर और अपनी अक़ल पे काम करता है, अपनी सोच पे काम करता है, वो चीज़ों पे गौर करता है कि उसकी ज़िंदगी में जो हालात आ रहे हैं, हो रहे हैं, या जो आजकल हालात हैं वो क्यों हैं, और फिर उसकी ऑब्ज़र्वेशन जो है वो प्रोग्रामिंग में बदल जाती है, प्रोसेसिंग में बदल जाती है. आपके अंदर बहुत सारी सलाहियतें हैं, किसी ने आपको होल्ड करके रखा हुआ है. कोई आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा इंसान है जो आपको आगे, ये कहीं आगे ना बढ़ जाए और आगे बढ़कर ये इस पोजीशन में ना आ जाए, आपको कोई बार बार पीछे खींचता है, डरा कर, धमका कर, खौफ दिलाकर, बहुत सारे नुकसानात का बताकर, जिसकी वजह से आप सिर्फ़ एक एज पर हैं, आप इस तरफ जाएं या आप इस तरफ जाएं. अगर आपने यहाँ से अपना स्टेप निकाल लिया, किसी भी 2 रास्तों में से एक स्टेप निकाल लिया, फिर आपके लिए कोई भी चीज़ रुकेगी नहीं. इसीलिए यहाँ पर आ रहा है, आप देखें यहाँ पर एक 2 एनिमल्स हैं. अब ये वुल्फ हैं, ये डॉग है, या जो भी है. अगर एक डॉग के साथ वुल्फ है तो लॉयल्टी को ख़तरा है. अगर एक डॉग के साथ फॉक्स है तो चालाकी का ख़तरा है. बट द पॉइंट इज़ कि जो इंसान है वो ये बात ज़रूर जानता है कि मैं इसके ऊपर डिपेंडेंट हूँ. अगर इसने अपनी राह इख्तियार की, अगर इसने आगे बढ़ने का सोचा, तो फिर इसके पास तो सिर्फ तरक्की ही तरक्की है. मेरा क्या होगा? ठीक है. तो जो मैसेज फ्रॉम द यूनिवर्स है वो बिल्कुल सही आया है. किंड्रेड स्पिरिट एंड हेल्पफुल पीपल. आप उन लोगों के साथ अपने आप को सराउंडेड कीजिए जो वाकई चाहते हैं कि आप आगे ग्रो करें. अगर आप किसी के खौफ दिलाने, डराने, धमकाने, इनसिक्योरिटीज़ में मुब्तला करने, ऐसी बातें करने जिसमें नुकसानात का ज़िक्र ज़्यादा हो, तो फिर आप इसके ऊपर काम नहीं कर सकते. आप कोई बहुत आपने किसी काम को हल करने के लिए कोई वजीफ़ा पढ़ा है, अब उस वजीफ़े में अगर कोई आपको डरा रहा है कि देखो ये चीज़ का ख्याल करो, वो चीज़ का ख्याल करो, ये ना करो, वो ना करो, उसमें क्या होगा? आप उसको मैनिफेस्ट नहीं कर सकेंगे. आपके पास कुछ गॉड गिफ्टेड चीज़ें हैं, यानी कि किसी चीज़ को पिक कर लेना, इंट्यूशंस पर काम करना, इंसाइट्स पर गौर करना, जो चीज़ें हिडन होती हैं उनका पता लगा लेना, ये सब पावर्स आपकी हैं. आप अगर इसके ऊपर ख़ास तौर पे कोई क्रैश कोर्स करें, लिटरली किसी यूनिवर्सिटी, किसी इंस्टीट्यूट से अगर आप कहीं पर जाना चाह रहे हैं, कुछ पढ़ना चाह रहे हैं, गो फॉर इट. क्योंकि अगर आप इसको कर लेंगे देन सक्सेस इज़ ऑन योर डोर स्टेप. आपको लोग जानेंगे, आपका निशाना जो है ना बिल्कुल उस पर लगेगा, आपका तीर जो है ना वो बिल्कुल निशाने पे लगेगा. ये बात मैं कहूँ तो मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स में अगर मैं अभी भी इसका भी मैं ख़ुलासा करूँ तो आपको सिर्फ़ और सिर्फ सही और मददगार लोगों के साथ अपने आप को सराउंडेड करना है, और उन एक्टिविटीज़ में आपने अपने आप को इन्वॉल्व करना है जिसमें आपकी एनर्जी, आपकी सोल जो है वो ग्रो करे. ये पूरा ख़ुलासा है मैसेजेस फ्रॉम द यूनिवर्स का आज. ना इसको क्लैरिफाई करने की ज़रूरत है, कमर क्यों आया है, 2 ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है, हाई प्रीस्टेस क्यों आया है. ये इट्सेल्फ यहीं पर ही बिल्कुल सेल्फ एक्सप्लेनेटरी रीडिंग है.
میں چاہوں تو پوری میسج آف دا یونیورس کو اس ایک کارڈ پہ بھی کر سکتی ہوں، لیکن ظاہری بات ہے ہر طرح کی ویریشنز چیک کرنی ہوتی کہ اس کارڈ کو سپورٹ، اس میسج کو سپورٹ کیا کیا چیزیں کر سکتی ہیں. ایفرٹ، ڈیڈیکیشن، ٹرسٹ. یہاں پہ ٹرسٹ دیکھیں آیا ہے، اور اس کے پیچھے ایک ایسے انسان نے اس کے کندھے پکڑے ہوئے ہیں جو اس کو آگے بڑھانا چاہتا ہے. یہاں سارے وہ لوگ ہیں جو اس کا امیج اور اس کا سٹیٹس سمجھتے ہیں، لیکن اگر کوئی ایسا انسان، آپ کی ایک بھی انسان ایسا زندگی میں ہوتا ہے نا، دراصل وہ خود انسیکیور ہوتا ہے، اور وہ اپنی انسیکیورٹی کی وجہ سے آپ کو بھی آگے نہیں بڑھنے دیتا. یہ بات الگ ہے کہ آپ آگے بڑھنے کے بعد اس کا ہاتھ تھامے رہیں گے یا نہیں تھامے رہیں گے، وہ آپ کو خود ہی ورکنگ کے وقت پتہ چل جائے گا. اس فیز سے اگر آپ نکل آئے، یہ 3 چیزیں آپ کا انتظار کر رہی ہیں: الکیمسٹ، میجیشین، پاورفل انسان. ٹولز، جو بات کہے گا ہو جائے گی، جو پلان سوچے گا امپلیمنٹ ہو جائے گا، جو چیزیں ہوں گی کمال کی ہوں گی. اینڈ اپنی سول کو پیوریفائی کرنا. میرے ساتھ یہ جو بھی معاملات ہوئے، یہ اللہ کی حکمت عملی ہے. اللہ نے میرے لیے سوچا ہوا تھا، میں ان کو کیسے بہتر بناؤں، میں ان کے اوپر کیسے راضی ہو جاؤں، میں ان سے کیا سبق حاصل کروں. یہ میرا ایک تجربہ ہے، اور اس کی بیسس پر میں اپنے ایکٹ کو بہتر کروں. میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ آپ جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان سے کیسے کنیکٹ کریں، ان کی اچھی ہیبٹس کو اپنا کر، تاکہ سلسلہ تو جاری رہے. اپنے ریلیجن سے بھی تو جڑے رہنے کا مطلب یہی ہے. کیوں کہا جاتا ہے کہ سنت کو اختیار کرو؟ سنت کیا ہے؟ پیغمبر اکرم کی جو ہے وہ ساری ان کی پریکٹسز کو فالو کرنا. آپ اس کا دامن ہاتھ سے چھوڑے ہی نہیں، آپ اس کو اپنا لیں. تو کوئی ایسا عمل ہی نہیں ہے جس پر کوئی آپ کے اوپر کویشچن اٹھا سکے کہ یہ تم غلط کر رہے ہیں. آپ اپنی سنت کو، اپنے ریلیجن کو، اس کو پکڑ لیں، آپ کی زندگی آسان ہو جائے. ٹھیک ہے؟ اپنا بے حد خیال رکھیے گا. بائے بائے.